नाज़रीन, जहालत अकीदे के नाम पर ऐसे ऐसे करिश्मे दिखाती है कि अकीदे शर्मिंदा हो जाया करते हैं। ऐसी बेशुमार मिसालें बरसगीर और पाक व हिंद में देखने को मिलती रहती हैं और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में तो मजहबी दुकानदारों ने अवाम को अकीदत के नाम पर ऐसी ऐसी पटियां पढ़ाई हैं कि जहालत की मारी ये अवाम बिना कुछ जाने सोचे और समझे मरने मारने को तैयार हो जाती है। अवाम को ये सोच भी नहीं आती कि अगर किसी के कहने पर भी कोई काम किया जाए तब भी उसकी पूछगछ और उसके सवालों जवाब खुद उसी इंसान से होंगे और उससे पूछा जाएगा कि तुमने तहकीक क्यों नहीं की। ऐसे जहां बेशुमार वाकयात रूनुमा हो चुके हैं, वहीं पे एक और निहायत भोंडा, घटिया और अक्लो खिरद से आरी वाकया कल लाहौर के इलाके इचरा में पेश आया। हम आपको बताते चलें कि कुछ अरसा पहले तक पाकिस्तानी मुआशरे में मजहबी शिद्दत पसंदी मौजूद तो थी, लेकिन वो इस तरह की नहीं थी जिस तरह की अब हो गई है, क्योंकि ये मजहबी शिद्दत पसंदी अब एक सियासी जमात और एक तहरीक के रूप में सामने आ चुकी है। कल रात लाहौर की इचरा मार्केट में एक ऐसा ही वाकया रूनुमा हुआ जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान ही नहीं बल्कि इस्लाम के वजूद पर गहरे और संजीदा सवालात खड़े कर दिए हैं। आज की इस वीडियो में हम इसी वाक़े पर बात करने वाले हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक खुद भी जरूर देखिएगा और अपने दीगर दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो नाज़रीन, कल इशरा मार्केट में एक नौजवान लड़की अरबी कैलीग्राफी वाला एक सूट पहनकर शॉपिंग में मसरूफ थी कि जब मजहबी गुंडों का एक जमे गफीर उस लड़की की जानिब दौड़ पड़ा। दरअसल उस लड़की के पूरे लिबास पर सिर्फ एक ही अरबी लफ्ज लिखा हुआ था, जिसको मुख्तलिफ अंदाज और मुख्तलिफ रंगों से लिखकर उसकी तकरार की गई थी। वो अरबी लफ्ज हलवा था और हलवा के अरबी मानी खूबसूरत, मीठे और प्यारे के होते हैं। अब आप अंदाजा करें कि इन मजहबी गुंडों ने यह समझा कि ये कुरान करीम की आयत हैं, हालांकि अगर उन्होंने कभी कुरान करीम खोलकर भी देखा होता तो उन्हें मालूम होता कि हलवा नाम का लफ्ज तो कुरान करीम में कहीं भी मौजूद नहीं है। ये जहालत और अकीदत के नाम पर गुमराह किए हुए वो मजहबी गुंडे हैं जिनकी गुमराही में हमारे मजहबी उलमा का बराबर और पूरा पूरा हाथ है। हुर्मत रसूल के नाम पर सर तन से जुदा के नारे लगाने वाली इस अवाम को कोई ये बताना भूल गया है कि इस्लामी शरीयत में मुल्क के कानून की पैरवी शरीयत से पहले की जाती है और ये इस्लामी शरीयत का अपना फैसला है। शरीयत के मुताबिक आप जिस मुल्क में रहेंगे उस मुल्क के कानून को फॉलो करेंगे और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो आप गुनहगार होंगे। अगर उस मुल्क का कानून आपकी शरीयत के खिलाफ हो तो आप वहां से हिजरत कर सकते हैं, लेकिन उस कानून के खिलाफ नहीं जा सकते। ये हमारी शरीयत है जिसे हम इस्लामी शरीयत कहते हैं और जिस हुर्मत रसूल के नाम पर हम मरने मारने के नारे लगाते हैं, ये शरीयत हमारे उसी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई है। नाज़रीन, अगर खुदा न खास्ता किसी ने गुस्ताखी या बेहुरमती की भी हो तब भी उसे सजा देने का इख्तियार किसी बेकाबू और बेहंगम हजूम को नहीं है, बल्कि इस्लामी कानून के मुताबिक सजा देने का इख्तियार वक्त के काजी और हुक्मरान को है और कानून हाथ में लेने वाले को सख्त तरीन सजा देने का हुक्म भी खुद हमारी इस्लामी शरीयत में मौजूद है। लेकिन मजहब के नाम पर अवाम को भड़काकर अपने सियासी मुफादात हासिल करने वाले इस टोले को ये बात समझाना भी बेहुरमती के जमरे में आ जाता है और किसी भी अकल की बात करने वाले शख्स को भी ये लोग मारने पर तैयार हो जाते हैं। इस मजहबी शिद्दत पसंदी का निशाना फिलहाल तो सिर्फ अवाम ही बन रहे हैं, लेकिन वो वक्त भी दूर नहीं है जब ये आग इनके अपने मोहल्लात को भी जलाना शुरू कर देगी, क्योंकि जहालत किसी के रोके नहीं रुकती और जहालत शऊर से ज्यादा तेजी के साथ फैलती है। प्यारे दोस्तों, हम जो भी बात कर रहे हैं दरअसल खुद हमारे इस माशरे और इस्लामी कानून के मुताबिक कर रहे हैं और इसमें हमारी कोई जाती गरज या कोई मंशा शामिल नहीं है। आप अंदाजा कीजिए कि अगर हर शख्स बेहुरमती का इल्जाम लगाकर दूसरे शख्स को खुद ही सजा देने लग जाए तो हमारे मुआशरे की क्या सूरत हाल होगी। और यहां पर तो ऐसा कुछ था भी नहीं। इस वाक़े में तो उस खातून ने फैशन के मुताबिक ऐसा लिबास पहन रखा था जिस पर अरबी खत्ताती की गई थी और उसमें भी महज एक लफ्ज की बार बार तकरार थी। इसको कुरान की आयत समझना निरी और सरीहन गुमराही है। अगर अरबी का कोई फिक्रा भी होता तो उसमें क्या मजायका था। अरबी एक जुबान नहीं है और क्या अरबी का हर जुमला कुरान में मौजूद होता है? यह कुरान ही महज तमाम अरबी पर मुश्तमिल है और दुनिया का कोई और लिटरेचर अरबी पर मुश्तमिल नहीं हो सकता। इस अजीबो गरीब मजहबी धंधे में सारे का सारा नुकसान हमारे प्यारे मुल्क और वतन अजीज पाकिस्तान का ही होगा। इसलिए हमें इस बारे में आगे और शऊर फैलाने की जरूरत है।
اب اگر ہم بات کریں اس لڑکی کی جس کے ساتھ کل یہ سارا سانحہ رونما ہوا، تو وہاں بھی مذہبی گنڈے اسے جان سے مارنے کے در پہ تھے، لیکن اچھرا تھانے سے آنے والی پولیس اور خاص طور پر اس خاتون ایس ایچ او کی حاضر دماغی اور جرت سے ان مذہبی گنڈوں کے سامنے ڈٹے رہنے سے اس خاتون کی جان بچ گئی۔ ستم کی بات تو یہ ہے کہ اس خاتون کو اس بات پر بھی مولویوں کے درمیان بٹھا کر معافی تک منگوائی گئی، حالانکہ اس سب میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی، بلکہ یہ سب کے سب لوگ قصوروار تھے اور ان سب کو گرفتار کر کے نشان عبرت بنایا جانا چاہیے تھا، جو محض اس چھوٹی سی بات پر ایک خاتون کے پیچھے پڑ گئے اور سرے بازار اس کی عزت پر ہاتھ ڈالنے سے لے کر اس کو جان سے مارنے تک دھمکیاں بھی دینے لگے، بلکہ کوششیں بھی کی، لوگوں کو اکسایا بھی اور لوگوں کو بھڑکایا بھی۔ یہاں پہ کئی طرح کے کیس بنتے ہیں، لیکن پاکستان جیسی اندھیر نگری معاشرے میں آخر یہ کیس کون کرے گا؟ ناظرین، یقین رکھیں کہ حرمت رسول کے نام پر کوئی شخص اگر بلا تحقیق بھی کسی کی باتوں میں آ کر کسی کا قتل کر دیتا ہے، اور چاہے وہ حق پر بھی ہو، وہ واقعہ رونما بھی ہوا ہو، لیکن اگر وہ ریاست کا قانون اپنے ہاتھ میں لے کر کسی کو قتل کر دیتا ہے تو اس کا ٹھکانہ محض جہنم ہے، کیونکہ اسلامی شریعت کہتی ہے کہ آپ جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کا قانون ہی آپ نے فالو کرنا ہے۔ یہاں تک کہ دور نبوت میں ایک یہودی کعب بن اشرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کیا کرتا تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے خاموشی اختیار کی جاتی تھی۔ صحابہ کرام اس پر بہت غصہ تھے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ادب کی وجہ سے ان کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ وہ خود جا کر اسے قتل کر دیں یا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کی اجازت ہی مانگ لیں۔ آخر ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کون ہے جو اس شخص کو قتل کر کے میرا دل ٹھنڈا کرے؟ یعنی اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اپنی زبان مبارک سے حکم فرما رہے ہیں، تو یہ ایک عمل صحابہ کرام کے لیے بھی جائز ہو گیا، ورنہ صحابہ کرام سے زیادہ بڑے عشاق رسول تو ہو ہی نہیں سکتے۔ اگر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کا انتظار کر سکتے ہیں تو پھر بھلا ہم کیوں نہ کریں؟ پھر بھلا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کو اپنے جذبات کے نیچے کیوں دبا دیں؟ ہم اپنے جذباتی اعمال کو اور کارناموں کو اپنے عشق کے نیچے چھپانے کی کوشش کیوں کرتے ہیں؟ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت پر عمل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ کل رات یہ سانحہ اپنے بدترین انجام کی طرف جا سکتا تھا، لیکن پولیس کی جانب سے بر وقت کارروائی کی وجہ سے ایسا نہیں ہو سکا۔ اگر اس خاتون کا قتل یوں سرے بازار ہو جاتا تو خدا نہ خواستہ پورے ملک میں مذہبی فسادات بھڑک اٹھتے، اور ہمارا ملک ہی نہیں بلکہ ہمارا دین بھی پوری دنیا میں تماشا بن کر رہ جاتا۔ تو پیارے ساتھیوں، آئیے عہد کرتے ہیں کہ ہم شریعت مطہرہ کا علم حاصل کریں گے، دین محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم حاصل کریں گے، عقیدت کے ساتھ ساتھ عقیدے کو بھی مد نظر رکھیں گے، ایمان اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ساتھ عقل کو بھی سلامت رکھیں گے، اپنے ہوش و حواس کو کسی بھی خطیب یا عام مولوی کی باتوں میں آ کر اس کے حوالے نہیں کریں گے، بلکہ دین کے نام پر جو بھی عمل کریں گے اسے خوب سوچ سمجھ کر کریں گے۔ دوستو، یہ ہمارا نہیں ہماری شریعت کا تقاضا ہے کہ ہر عمل کو خوب سوچ سمجھ کر انجام دیا جائے۔ سورہ حجرات میں بار بار اللہ تعالیٰ سوچ سمجھ کر اعمال کرنے کا حکم دیتا ہے، لیکن یہ مذہب کے نام، عقیدت کے نام اور حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر سر تن سے جدا کرنے والے، یہ نعرے لگانے والے شرنگیز لوگ نہ تو شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے واقف ہیں، نہ عقیدت کے آداب سے واقف ہیں، اور نہ ہی عقیدے کی حدود سے واقف ہیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کو مکمل طور پر سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ آمین ثم آمین۔